बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं मंसूर एहसास हूँ। आज हम जिस इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर गुफ्तगू करेंगे उसका शिकार हर दूसरा शख्स है। आप भी उसका शिकार हो सकते हैं और अक्सर औक़ात आपके जहनों में ये सवाल पैदा होता होगा कि सम टाइम ऐसे होता है कि हम नेकी करना चाहते हैं, भलाई करना चाहते हैं, अच्छाई करना चाहते हैं, लेकिन हमसे वो नेकी, भलाई और अच्छाई हो नहीं पाती। हम बड़ी कोशिश करते हैं लेकिन मुश्किलात, हर्डल्स हमारे सामने आती हैं और बड़ी कोशिश के बावजूद भी हमसे वो काम नहीं हो पाता अच्छाई का, भलाई का, जिसका हम अपने जहन में, अपने दिल में इरादा किए बैठे होते हैं। तो कभी आपने सोचा है कि ये इन मुश्किलात की वजूहात क्या हो सकती हैं, या रुकावटें जो आती हैं इनके पीछे क्या ड्राइविंग फोर्स हो सकती है? सबसे पहले उनको आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है। अगर हम वाकई में अल्लाह सुब्हान व तआला का कुर्ब हासिल करना चाहते हैं, और अल्लाह का कुर्ब नेकी के ज़रिए ही हासिल होगा, अल्लाह के अहकाम की पैरवी करने से हासिल होगा। और जब हम कोशिश करते हैं अल्लाह के हुक्मों की पैरवी करने की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन के ऊपर अमल करने की, तो हमसे वो अमल हो नहीं पाता। तो इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो ये है कि हमारा जो रिज़्क है वो उसके अंदर कुछ मिलावट होती है हराम की, यानी नाजायज़ ज़राए से हमारा रिज़्क हासिल होता है, जो हम खाते हैं, जो हम पहनते हैं, जो हम पीते हैं। तो जब हमारा रिज़्क पाक होगा तो हमारे लिए नेक काम करने भी आसान हो जाएंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद की सूरह मोमिनून के 51 आयत में ये फरमाया है अपने नबियों को, पैगम्बरों को और रसूलों को कि ए पैगम्बरों, रसूलों, नबियों और उनकी उम्मतों को भी ये पैगाम दिया है कि आप पाकीज़ा चीज़ें खाओ, पाकीज़ा रिज़्क खाओ। और उसके साथ अल्लाह ताला फरमाते हैं, और साथ फरमाया नेक आमाल करो, और साथ में फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे कामों से वाकिफ़ है, उनका इल्म रखता है। तो इस बात से अंदाज़ा ये होता है कि अल्लाह ताला ने जहाँ पाकीज़ा रिज़्क खाने का हुक्म दिया है, साथ ही नेक आमाल करने का हुक्म दिया है। यानी पाकीज़ा चीज़ें खाओ और नेक आमाल करो, यानी पाकीज़गी का नेक आमाल से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। रिज़्क़ हलाल का नेक आमाल के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। अगर हम रिज़्क़ हलाल खाएंगे और हमारा तमाम सोर्स ऑफ इनकम जायज़ ज़रिए से होगा तो हमारा रिज़्क़ पाक होगा। हमारा रिज़्क़ पाक होगा तो हमारा जिस्म पाक होगा। हमारा जिस्म पाक होगा तो जिस्म में जो ड्राइविंग फोर्स है वो हमारे दिल से है, जो ख्वाहिश पैदा होती है, जो अमल का जज्बा पैदा होता है, जहाँ से पूरी पार्ट्स ऑफ बॉडीज़ को डायरेक्शन मिलती हैं रूहानी तौर पर, वो दिल है। तो दिल हमारा पाक होगा, तो दिल पाक होगा तो हमारे लिए नेकी जो है और भलाई जो है और अच्छाई जो है वो करना बहुत आसान हो जाएगी। तो अगर आप को इन मसाइल का सामना है तो आपको चाहिए कि आप अपने सोर्स ऑफ इनकम जो हैं उनको रिव्यू करें कि अगर आप कोई बिज़नेस कर रहे हैं तो बिज़नेस में आप के जो मामलात हैं वो अच्छाई के हैं, या कोई नाजायज़ ज़राए से इनकम तो नहीं हो रही जो आप खुद भी खा रहे हों और अपनी औलाद को भी खिला रहे हों। दूसरी बात जो अक्सर लोग जो फ़ील करते हैं वो ये है कि दुआएं जो हैं वो कबूल नहीं होती। दिन रात दुआएं करते रहते हैं, इबादत भी करते हैं, अज़कार भी करते हैं, दुआएं भी करते हैं, लेकिन वो कबूल नहीं होती। तो इनके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मशहूर हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स का ज़िक्र किया कि वो लंबे सफ़र से आया है और वो परेशान हाल है, उसके बाल जो हैं वो गुबार आलूद हैं, और इस हाल में वो अल्लाह के सामने एक दुआ करता है। लेकिन इस हाल में दुआ करता है कि उसने जो कपड़े पहने हुए हैं वो हराम के हैं, उसने जो खाया हुआ है वो हराम का है, और उसने जो पहना हुआ है वो हराम का है।
اور اس حال میں وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو کیسے قبول کرنے والا ہے؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دعائیں بھی ان لوگوں کی قبول کرتا ہے جو رزق جو ہے ان کا وہ پاکیزہ ہے، ان کا کھانا، ان کا پہننا، ان کا اوڑھنا، ان کا بچھونا، وہ تمام کا تمام پاک ذرائع سے آیا ہوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پاک ہے خود، اور پاکی کو پسند کرتا ہے، ناپاکی کو تو پسند ہی نہیں کرتا۔ اسی طرح حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میری دعائیں جو ہیں وہ قبول کیا کرے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ قربان جائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی معاشرتی اصلاح کی ہے اپنے اس صحابی کے ذریعے پوری امت کی، کہ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں بھی اللہ کے سامنے رد نہ ہوں، مقبول ہوں، قبولیت کا درجہ رکھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن ابی وقاص سے فرمایا کہ سعد، آپ پاکیزہ کھانا کھایا کریں اور آپ کا لقمہ جو ہے وہ پاک ہونا چاہیے۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ کی دعائیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ رد نہیں کریں گے، بلکہ وہ قبولیت کا درجہ رکھیں گے۔ اس سے ہمیں کیا پیغام ملتا ہے؟ ہمیں بھی یہی پیغام ملتا ہے کہ اگر ہم اللہ کے ہاں اپنی دعاؤں کو مقبول بنانا چاہتے ہیں، اللہ کے ہاں ہم قرب حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے ہاں اپنے مقام کو بڑھانا چاہتے ہیں، تو ہمیں جو سورس آف انکم ہے ان کو ریویو کرنا ہے اور جائز ذرائع سے رزق کو حاصل کرنا ہے، خود بھی پاک کھانا ہے اور اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو بھی پاک اور حلال رزق کھلانا ہے۔ اور حرام رزق وہی نہیں ہوتا جس کو اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹلی حرام کہہ دیا ہے، مثلا سور کا جو گوشت ہے وہ حرام ہے، کتے کا گوشت حرام ہے، اس طرح چوری حرام ہے، اس طرح ڈاکہ زنی جو ہے اللہ تعالیٰ نے حرام کی ہے۔ وہ جو معاملات ہیں، سم ٹائم ایسے بھی ہوتا ہے کہ ہم معاملات تو جائز کر رہے ہوتے ہیں، ہماری جاب، ہمارا بزنس جائز ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر ہم دوسرے لوگوں کو ڈیسیو کر رہے ہوتے ہیں، دھوکے دہی کے ذریعے اور سود کے ذریعے کاروبار کو اپنا بڑھا رہے ہوتے ہیں، اور ظاہری طور پر ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں بہت زیادہ رزق کی فراوانی ہے، لیکن باطنی طور پر ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے سم ٹائم تو جنگ کر رہے ہوتے ہیں اور سم ٹائم ہم اللہ تعالیٰ کی حکموں کی نافرمانی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آج سے ہمیں ریویو کرنا ہے کہ ہمارا سورس آف انکم کیا ہے۔ اگرچہ آپ صحیح معنوں میں ایک جائز جاب کر رہے ہیں، کوئی بزنس کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، لیکن ان کے اندر آپ نے اپنے ذرائع کو دیکھنا ہے کہ کن کن سورسز سے آپ کے پاس انکم پہنچ رہی ہے۔ آیا کہ یہ تمام سورسز جائز ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ ناراضگی کا سبب تو نہیں بن رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے جو بنیادی اصول ہیں ان کو چیلنج تو نہیں کر رہے؟ اگر نہیں کر رہے تو مطمئن رہیے، اور اگر ان معاملات میں کہیں کہیں پہ آپ کو شبہ ہے اور آپ ایمبیگوٹی کا شکار ہیں یا آپ کے دل میں شائبہ پیدا ہوتا ہے، تو مشتبہات کو چھوڑ دینا چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا آپ کو قرب بھی حاصل ہو اور عبادات کی طرف بھی رغبت ہو، اللہ تعالیٰ نے جو بھلائیاں ہمیں عطا کی ہیں ان کا بھی قرب حاصل ہو اور ہماری دعائیں بھی قبول ہوں، تو ہوپس ہو کہ انشاءاللہ آپ اور میں سب مل کے انشاءاللہ اپنے سورس آف انکم کو ریویو کریں گے اور ان کو ہر ممکن جائز بنانے کی کوشش کریں گے، حلال سورس آف انکم کو اپنائیں گے اور حرام سورس آف انکم کو چھوڑیں گے، کیونکہ ان سے انسان جو ہے وہ برائی کی طرف مائل ہو جاتا ہے، جس سے انسان کا خدشہ ہے کہ اس کا ایمان چلا جائے۔ ہوپس ہو کہ آپ کو اس بات کا فائدہ ہوگا۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کیجئے اور شیئر لازمی کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک پہنچے رہیں۔ منصور احساس کو اسی پیغام کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔